बजरंग पुनिया समेत कई पहलवानों ने दिल्ली के जंतर मंतर पर दोबारा एहतजाज शुरू कर दिया है। रेसलर साक्षी मलिक ने कहा है कि हमने 2 दिन पहले सीपी पुलिस स्टेशन में शिकायत की थी, जिस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। 7 लड़कियों ने एफआईआर दर्ज कराई। एक लड़की नाबालिग है और पॉस्को के तहत आती है। 2.5 माह गुजर गए लेकिन कमेटी की तरफ से कोई फैसला नहीं आया। साक्षी मलिक ने कहा है कि ब्रिजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जिनसी हिरासानी का मुकदमा है। उन्होंने कहा है कि केस की समाअत न होने से हम यहाँ वापस आने पर मजबूर हुए हैं। लोग हमें झूठा समझने लगे हैं। लोग समझते हैं कि हम झूठ बोल रहे थे। हमने अपना कैरियर, मुस्तकबिल और खानदान दांव पर लगा दिया। जिन लोगों से हम लड़ रहे हैं वो बहुत मजबूत है। आप बेहतर जानते हैं कि कौन उनके साथ है और कौन नहीं। कोई 3 माह से सबसे वक्त मांग रहा। उन्होंने कहा है कि वजारत खेल की तरफ से भी कोई सुनवाई नहीं हो रही। इस दौरान साक्षी मलिक जज्बाती हो गए। उन्होंने कहा जा रहा है कि हमने सबूत नहीं दिया। हिंदुस्तानी रेसलिंग फेडरेशन के सदर और बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट ब्रिजभूषण शरण सिंह पर जिनसी हिरासानी का इल्जाम आयद किया। कट्टर मुबल्लिग अमृतपाल सिंह को पंजाब के जिले मोगा के मौजे रोडे से गिरफ्तार कर लिया गया था। रियासती पुलिस ज़ायद 1 माह से उसका ताक़ुब कर रही थी। 29 साला अमृतपाल को उस वक्त गिरफ्तार कर लिया गया जब पुलिस ने मौजे रोडे को घेर लिया। इसके पास वेज निकलने का कोई रास्ता नहीं था। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सिख चंद सिंह गुल ने चंडीगढ़ में न्यूज कॉन्फ्रेंस में ये बात बताई। महलूक अस्करियत पसंद जर्नल सिंह भंडरान वाले का ताल्लुक मौजे रोडे से ही था और अमृतपाल सिंह को गुज़िश्ता बरस इसी मौजे में एक तकरीब में तंजीम वारिस पंजाब का सदर बनाया गया था। गुल ने कहा कि अमृतपाल को कौमी सलामती कानून के तहत डबरूगढ़ आसाम ले जाया गया। पुलिस ओहदेदार ने वीडियो में अमृतपाल के इस दावे की तरदीद की कि उसने सरेंडर किया। गुल ने कहा कि हमें अमृतपाल की मौजे रोडे में मौजूदगी की इत्तला मिली थी, जिसके बाद हमने सारे गांव को घेर लिया। पुलिस ने कहा है कि वो इस गुरुद्वारे में दाखिल नहीं हुए जहां अमृतपाल मौजूद था। साबिक जत्थेदारा काल तख्त जसबीर सिंह रोडे ने दावा किया कि अमृतपाल ने सरेंडर किया और मैं उस वक्त वहां मौजूद था। उन्होंने मोगा में मीडिया नुमाइंदों से कहा कि अमृतपाल ने पहले हाजरीन से खिताब किया और बाद में गुरुद्वारे से बाहर आकर सरेंडर किया। एक और वीडियो में अमृतपाल को भंडरान वाले की तस्वीर के सामने बैठा देखा जा सकता है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड इन्फेक्शन के 7,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए और इसके साथ ही मुतासर अफराद की कुल तादाद 65,000 से तजावुज कर गई। सेहत और खानदानी बहबूद की मरकजी वजारत ने पीर को बताया कि मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 7,178 नए लोग कोविड से मुतासर हुए हैं। इसके साथ ही कोविड मुतासरीन की तादाद बढ़कर 65,683 हो गई और इन्फेक्शन की शरह 9.16% रिकॉर्ड की गई। वजारत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 9,011 लोग कोविड इन्फेक्शन से सेहतयाब हुए। रिकवरी की शरह 98.66%। इसी अरसे में 78,342 कोविड इन्फेक्शन टेस्ट किए गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 208 कोविड वैक्सीन लगाई गई। इसके साथ ही मुल्क में 220 करोड़ 66 लाख से ज्यादा कोविड वैक्सीन लगाई जा चुकी हैं। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी और कर्नाटक असेंबली इंतखाबात के लिए स्टार प्रचारकों में एक प्रियंका गांधी मंगल को कर्नाटक में इंतखाबी मुहिम चलाएंगी। पीर को कांग्रेस की तरफ से जारी एक बयान के मुताबिक गांधी कर्नाटक में खवातीन से बातचीत करेंगी और रियासत में मुख्तलिफ मुकामात पर रोड शो के अलावा एक जलसे आम से खिताब भी करेंगी। कर्नाटक कानून-साज असेंबली की 224 नशस्तों के लिए 10 मई को इंतखाबात होंगी और नताइज का ऐलान 13 मई को किया जाएगा। अपोजिशन कांग्रेस इख्तिदार में वापसी पर नजरें जमाए हुए हैं, जबकि हुक्मरान भारतीय जनता पार्टी की अपना इख्तिदार बरकरार रखने की उम्मीद है। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी की क़ियादत वाली मरकजी हुकूमत का नाम लिए बगैर इस पर पूरे मुल्क की तारीख बदलने का इल्ज़ाम लगाया और खबरदार किया कि कुछ लोगों ने नई टेक्नोलॉजी पर कब्जा कर लिया है। पुरानी चीज़ों को ख़त्म किया जा रहा, इसलिए वो पूरे मुल्क की अपोजिशन जमातों को मुत्तहिद करने में मसरूफ़ हैं। नीतीश कुमार ने गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर की मौजूदगी में 1857 में पहली हिंदुस्तानी जंग
آزادی کے عظیم ہیرو بابو ویر کنور سنگھ کے گھڑ سوار مجسمے پر پھول چڑھانے کے بعد نامہ نگاروں سے خطاب کیا۔ اس موقع پر منعقدہ ایک سرکاری تقریب میں بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی سے ملاقات کے سوال پر کہا کہ وقت آنے پر سب بتا دیں گے، جب ہم سب سے ملیں گے تو آپ لوگوں کو سب کچھ بتا دیں گے۔ کرناٹک کی بی جے پی حکومت نے اپنے 4 سالہ دور اقتدار میں 385 فوجداری کیسز میں قانونی کارروائی ترک کرنے 7 علیحدہ احکام جاری کیے۔ ان کیسز میں نفرت بھڑکانے والی تقاریر، گو رکشا اور فرقہ وارانہ تشدد کے 182 کیسز شامل ہیں۔ انڈین ایکسپریس کی جانب سے داخل کی گئی RTI درخواست کے جواب میں ریاستی محکمہ داخلہ نے یہ اعداد و شمار ظاہر کیے ہیں۔ 7 حکم نامے 11 فروری 2020 جب BS یدیورپا چیف منسٹر کے عہدے پر اور بسوراج بومائی وزیر داخلہ کے عہدے پر فائز تھے۔ RTI کے جواب سے ظاہر ہوتا ہے کہ فرقہ وارانہ تشدد کے بیشتر واقعات جن میں حکومت نے قانونی کارروائی سے دستبرداری اختیار کی ہے، ان سے زائد از 1000 ملزمین کو فائدہ پہنچا۔ ان میں ایک BJP رکن پارلیمنٹ اور ایک رکن اسمبلی بھی شامل ہے۔ دستبرداری کے عمل کے لیے وزیر داخلہ کی جانب سے سفارش اور ریاستی کابینہ کی ذیلی کمیٹی کی جانب سے منظوری اور کابینی منظوری درکار ہوتی ہے۔ 182 کیسز میں زیادہ تر 2013 اور 2018 میں کانگریس دور حکومت سے تعلق رکھتے ہیں۔ اتفاقاً 2013 اور 2018 کے دوران کرناٹک کی کانگریس حکومت نے SDPI اور موجودہ طور پر ممنوعہ PFI کے کارکنوں کے خلاف 176 کیسز واپس لینے کا حکم دیا تھا۔ BJP نے اس پر شدید اعتراض کیا تھا۔ مرکزی وزیر اشونی کمار چوبے نے کہا ہے کہ تمام فرنگیوں کو 2024 میں بنگلہ دیش بھیج دیں گے۔ چوبے نے پٹنہ میں ایک پروگرام میں کہا، ہمیں 2024 میں بہار کی 40 نشستوں میں ان فرنگیوں حکمرانی کو بے نقاب کرنے دیں۔ انہوں نے اس دوران تمام فرنگیوں سے کہا کہ سن لو، ہم تمہیں 2024 میں بنگلہ دیش کو بھیج دیں گے، ہم نیپال کی سرحد سے بھگا دیں گے اور بہار میں BJP کا اقتدار لے آئیں گے۔ مجمع سے خطاب کرتے ہوئے BJP کے ریاستی صدر سمراٹ چودھری نے کہا کہ یاد کریں 2014 میں نتیش کمار نے کہا تھا کہ BJP سے ہاتھ ملانے سے بہتر وہ مٹی میں مل جانا پسند کریں گے۔ BJP کے ساتھ 5 برس تک رہے، ہم اس زمین کی تلاش کر رہے جہاں وہ پائے جائیں گے، لوگ آپ کو مٹی میں ملائیں گے، لیکن وہ یعنی کہ نتیش کمار سمجھتے ہیں کہ ہم ان کو مٹی میں ملا رہے ہیں۔ پارٹی کے ایک پروگرام میں چودھری نے یہ تذکرہ کیا کہ BJP کے پارٹی کارکنوں کے لیے وقت آ چکا ہے کہ انتخاب لیں اور RJD کے لیے BJP کو دھوکہ دینے کے بعد نتیش کمار کا سیاسی کیریئر ختم کر دیں۔ مہلک کو جرائم پیشہ و سیاستداں عتیق احمد کے وکیل خان سولت حنیف کے خلاف فروری میں وکیل امیش پال کے قتل کی مجرمانہ سازش رچنے کا الزام عائد کیا گیا ہے، جو 2005 میں BSP رکن اسمبلی راجیو پال اور اس کے 2 پولیس گارڈز کے قتل کا کلیدی گواہ تھا۔ پولیس عہدیداروں نے یہ بات بتائی۔ امیش پال قتل کیس میں تعزیرات ہند کی دفعہ 120B کے تحت خان سولت حنیف اور اس کے 2 لڑکوں کے نام شامل کیے گئے۔ وہ امیش پال کی بیوی جیا کی جانب سے درج کرائی گئی شکایت کی بنیاد پر عتیق احمد اور اس کے 2 لڑکوں کے خلاف ایک کیس درج کیا گیا تھا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔